बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं मुनशियात और नफसियाती अमराज की इलाजगाह की बहाली के मरकज पर छापा मारा गया है। 38 रिहैब रिवाज गार्डन को सर्बो मोहर कर दिया है। जेर इलाज मरीजों को PIMH मुंतकिल कर दिया गया। तर्जुमान की जानिब से ऐसा बताया गया है। सेंटर में तिबी अमला और इमरजेंसी की सहूलियात नाकाफी थी और मरीजों की रिहाइश का भी तसल्ली बख्श इंतजाम नहीं था। तर्जुमान पंजाब हेल्थ केयर कमीशन की जानिब से ऐसा बताया गया है। दीपनाह रिहैब की मालिका सैयदा सादिया गजनवी के खिलाफ मुकदमा भी इस मौके पर दर्ज कर लिया गया। आपको बताएं मंशियात और नफसियाती इमराज की इलाज का और बहाली के मरकज पर छापा मारा गया और 38 अफराद हैं जिनको बाजियाब करवाया गया है। जाहिद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। जाहिद चौधरी बताइएगा क्या तफसीलात हैं? पंजाब हेल्थ केयर कमीशन की जानिब से जिले इंतजामिया और पुलिस की मदद से आज रिवाज गार्डन में मौजूद एक मंशियात व नफसियाती अमराज की इलाजगाह अपना रिहैब सेंटर जो है उस पर छापा मारा गया। अपना रिहैब सेंटर में किसी भी मुस्तनद डॉक्टर, माहिर नफसियात और मुस्तनद ट्रेंड तिब्बी अमला और इसके साथ साथ जो तिब्बी सहूलतें दरकार होनी चाहिए अब वो मैसर ना होने पर जो है वो इस पनाह रिहैब सेंटर को सर्वमोहर कर दिया गया और इसमें जो दाखिल किए गए 38 अफराद हैं उनको वहाँ से बाजियाब करवा के पंजाब हेल्थ केयर कमीशन की जानिब से मेंटल अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है। जबकि जो मालिकन है इस जो है वो रिहैब सेंटर की सादिया गजनवी, उनके खिलाफ थाना सांदा में मुकदमा भी दर्ज करवा दिया गया है। पंजाब हेल्थ केयर कमीशन के तर्जुमान का ये कहना है कि ये खातून जो है इससे कबल भी निस्बत रोड पर इसी नाम से जो है वो सेंटर चला रही थी जिसको सर्वमोहर किया गया था, जिसके बाद ये रिवाज गार्डन में कारोबार शिफ्ट किया गया था और अब आज इसके खिलाफ भी कार्रवाई अमल में लाई गई है। कार्रवाई अमल में लाई गई है। 38 अफराद को बाजियाब करवाया गया है जबकि पनाह रिहैब सेंटर को सर्बे मोहर कर दिया गया है। जाहिद चौधरी आप हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बताते चले मुनशियात नफसियाती अमराज की इलाजगाह और बहाली के मरकज पर यह छापा मारा गया है। उधर एंटी करप्शन लाहौर रीजन की टीम का फिरोजवाला में छापा। जालसाजी और फ्रॉड के मुकदमे में मुलव्विस इश्तिहारी राना रहमत गिरफ्तार कर लिया गया। डायरेक्टर एंटी करप्शन मोहम्मद असगर जोइया की हिदायत पर गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। सर्कल ऑफिसर एंटी करप्शन राना उस्मान ने मुलजिम राना रहमत को गिरफ्तार किया जबकि इश्तिहारी मुलजिम राना रहमत मुरीदके का चेयरमैन है। ऐसा बताना था एंटी करप्शन हुकाम की जानिब से। राना रहमत चर्च की करोड़ों मालियत की अराजी हथियाने के इल्जाम में इश्तिहारी था। आपको बता रहे हैं एंटी करप्शन लाहौर रीजन की टीम ने फिरोजवाला में छापा मारा है और इस छापे के नतीजे में जालसाजी और फ्रॉड के मुकदमे में मुलव्विस इश्तिहारी राना रहमत को गिरफ्तार कर लिया गया। डायरेक्टर एंटी करप्शन मोहम्मद असगर जोइया की हिदायत पर यह गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। सर्कल ऑफिसर एंटी करप्शन राना उस्मान ने मुलजिम राना रहमत को गिरफ्तार किया है। इश्तिहारी मुलजिम राना रहमत मुरीदके का चेयरमैन है। एंटी करप्शन हुकाम की जानिब से ऐसा बताया गया है। राना रहमत चर्च की करोड़ों मालियत की अराजी हथियाने के इल्जाम में इश्तिहारी था और उसको अब गिरफ्तार कर लिया गया है। टाउनशिप से खबर शामिल करें। डॉल्फिन स्क्वाड की कार्रवाई। टाउनशिप में शहरी पर कातिलाना हमला करने वाले डॉल्फिन स्क्वाड ने यह हमला नाकाम बना दिया है। बिल्कुल आपको बताएं कि कॉलर ने खुद को कमरे में बंद कर लिया और उसकी इतला इमरजेंसी 15 पर दी और डॉल्फिन स्क्वाड ने फॉर रिस्पॉन्स करते हुए मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया, लेकिन साथी जो था वो वहां से फरार हो गया। मुलजिम अजीम को मजीद कार्रवाई के लिए थाना टाउनशिप मुंतकिल कर दिया गया है और सुपरवाइजरी ऑफिसर सदर डॉल्फिन उमर फारूक बलोच को शाबाश भी दी गई है। इमरजेंसी कॉल पर फौरी रिस्पांस के हवाले से अहलकारों की काउंसलिंग करें। बिलाल जफर की जानिब से इस मौके पर ऐसा भी कहा गया। टाउनशिप से आपको अपडेट करें जहां पर डॉल्फिन स्क्वाड की कार्रवाई देखने में आई है। टाउनशिप में शहरी पर कातिलाना हमला हुआ और डॉल्फिन स्क्वाड ने जो के नाकाम बना दिया। कोट लखपत जेल में खतरनाक कैदियों का मामला है। जेल इंतजामिया ने जेल की सिक्योरिटी मजीद सख्त करने का मुतालबा कर दिया है। सुप्रिंटेंडेंट जेल ने जेल के बाहर रेंजर्स तैनात करने का मरासला भिजवाया है। जराये की जानिब से ऐसा बताना है जबकि CCPO लाहौर को जेल के बाहर मजीद चौकियां बनाने की भी दरख्वास्त दी गई है। जेल में खतरनाक दहशतगर्द और संगीन जराइम में मुलविस कैदी हैं। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ समेत सियासतदान भी कैद हैं। जेल दाखिली रास्तों पर मजीद चौकियां बनाई जाएं, मरासले में मुतालबा किया गया है जबकि जेल के बाहर रेंजर्स और पेट्रोलिंग पुलिस तैनात की जाए, ये मुतालबा किया गया। आपको बता रहे हैं कोट लखपत जेल में खतरनाक कैदियों का यह मामला है और जेल इंतजामिया ने जेल की सिक्योरिटी मजीद सख्त करने का मुतालबा कर दिया। सुप्रिंटेंडेंट जेल ने जेल के बाहर रेंजर्स तैनात करने का मरासला भिजवाया है। CCPO लाहौर को
जेल के बाहर मजीद चौकियां बनाने की भी दरख्वास्त दे दी है। जेल में खतरनाक दहशतगर्द और संगीन जराइम में मुलविस कैदी मौजूद हैं। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ समेत सियासतदान भी इसी जेल में कैद हैं। जेल दाखिली रास्तों पर मजीद चौकियां बनाई जाएं, मरासले में ये मुतालबा किया गया है। आपको बताएं कि जेल के बाहर रेंजर्स और पेट्रोलिंग पुलिस तैनात की जाए, मरासला लिखा गया है और उसका ये मतन है। आपको बता रहे हैं कोट लखपत जेल में खतरनाक कैदियों के मामले पर जेल इंतजामिया ने जेल की सिक्योरिटी मजीद सख्त करने का मुतालबा कर दिया है और इस हवाले से मरासला भी लिख दिया गया है। सुपरिटेंडेंट जेल ने जेल के बाहर रेंजर्स तैनात कराने के लिए मरासला है जो कि भिजवाया है। CCPO लाहौर को जेल के बाहर मजीद चौकियां बनाने की भी दरख्वास्त दे दी गई है। जेल में खतरनाक दहशतगर्द और संगीन जुराइम में मुलविस कैदी मौजूद हैं, जराए का ऐसा कहना है। और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की अगर बात की जाए तो उन समेत दीगर सियासतदान भी इसी जेल में कैद हैं। जेल दाखिली रास्तों पर मजीद चौकियां बनाई जाए, मरासले में यह मुतालबा किया गया है। इकबाल टाउन में दुकानदार तौहीद की दुकान का फायरिंग का ये मामला है। सिटी 42 की खबर पर एक्शन हुआ है। SP इकबाल टाउन ने नोटिस ले लिया। SP इकबाल टाउन अली रजा ने दुकान पर फायरिंग का नोटिस ले लिया है। DSP इकबाल टाउन से वाकये की तहकीकात करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म भी दिया गया। नामालूम 4 मोटरसाइकिल सवारों ने हाजी कोल्ड कॉर्नर पर फायरिंग की थी और CCTV फुटेज में मुल्जिमान को फायरिंग करते देखा जा सकता है। आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर इस वक्त ये फुटेज मौजूद है। इकबाल टाउन में ये वाकया पेश आया था जहां पर दुकानदार तौहीद की दुकान पर फायरिंग का ये मामला था। सिटी 42 की खबर पर अब एक्शन लिया गया है और SP इकबाल टाउन ने इस पर ये नोटिस लिया। SP इकबाल टाउन अली रजा ने दुकान पर फायरिंग का नोटिस लेते हुए DSP ने इस वाकये की तहकीकात करके रिपोर्ट पेश करने का अब हुक्म दे दिया है। नामालूम 4 मोटरसाइकिल सवारों ने हाजी कोल्ड कॉर्नर पर ये फायरिंग की थी। CCTV फुटेज में मुल्जिमान को फायरिंग करते हुए देखा जा सकता है। मनाजिर आपकी टेलीविजन स्क्रीन पे हैं। इकबाल टाउन का ये वाकया है जहां पर दुकानदार तौहीद की दुकान पर फायरिंग का ये मामला है और सिटी 42 की खबर पर एक्शन हुआ है। SP इकबाल टाउन ने नोटिस लिया है। SP इकबाल टाउन अली रजा ने दुकान पर फायरिंग का नोटिस लेते हुए DSP इकबाल टाउन से वाकये की तहकीकात करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म जारी किया है। नामालूम 4 मोटरसाइकिल सवारों ने हाजी कोल्ड कॉर्नर पर यह फायरिंग की थी, जबकि ये फुटेज में देखा जा सकता है मुल्जिमान फायरिंग कर रहे हैं। आपको बताएं ऑरेंज ट्रेन के बाद अपना रोजगार स्कीम भी हुकूमत के लिए बोझ बन गई है। साबिका दौरे हुकूमत का अपना रोजगार प्रोग्राम मौजूदा हुकूमत के लिए सफेद हाथी बन गया। अपना रोजगार स्कीम पर हुकूमत को माहाना 4 करोड़ रुपए का सूद गले पड़ गया। पंजाब में एक तरफ माली बहरान तो दूसरी तरफ मंसूबों पर सूद का बोझ। स्टेट बैंक की सिफारिशात पर अपना रोजगार स्कीम पर 26 करोड़ रुपए की रकम अदा कर दी। अली रामे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस मामले पर मजीद तफसीलात लेंगे। अली रामे बताइएगा। ऑरेंज ट्रेन के बाद देखा जाए तो अपना रोजगार स्कीम जो कि साबिक दौरे हुकूमत का एक प्रोग्राम था जिसके तहत हज़ारों गाड़ियां जो हैं वो लोगों में रोज़गार के हसूल के लिए तकसीम की गई। तो इसके लिए बैंक ऑफ पंजाब से एक लोन लिया गया और उसके लिए मार्कअप रेट जो है उसकी रकम 2 अरब से ज़ायद की बनती थी। तो उस पर अब पंजाब हुकूमत ने वो रकम अदा करना, लेकिन वो अब मौजूदा हुकूमत के लिए दर्द सर बन गई है। तो इस पर महकमा ख़जाना पंजाब के हुकाम ने सूबाई वज़ीर ख़जाना को आगाह किया कि साबिक दौरे हुकूमत का ये प्रोग्राम था जिसके लिए अब मार्कअप रेट की मद में उनको 2 अरब से ज़ायद की रकम अदा करना है। तो दूसरी तरफ देखा जाए तो पंजाब में माली बहरान है और उसके बायस सदर इचरा बाजार हाजी इशफाक की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है। इचरा बाजार में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन की भरपूर हिमायत का ऐलान किया है। तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन से वक्ती तकलीफ है, आने वाला वक्त अच्छा होगा। सदर इचरा बाजार ताजिर बरादरी तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन के साथ टैक्स में कमी का मुतालबा कर दिया गया। इजलास का मजीद अहवाल जानेंगे। तौकीर अकरम हमारे साथ मौजूद हैं। तौकीर बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त इचरा बाज़ार में मौजूद हूँ और इचरा बाज़ार के सदर हाजी अशफाक की ज़ेर सदारत जो है वो इजलास किया गया है। जिस तरह से इचरा बाज़ार के अंदर और मुतअद्दिद ऐसे बाज़ारों के अंदर हुकूमत की जानिब से तजावुज़ात के ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया गया है, इसी तरह इचरा बाज़ार में भी किया गया ऑपरेशन जिसकी भरपूर हमायत जो है वो इचरा बाज़ार की ताजर बरादरी और सदर हाजी अशफाक की जानिब से किया गया। उनका कहना था कि ये तजावुज़ात जो हैं वो वक्ती तौर पर तो मुश्किलात पैदा करेंगे, लेकिन इसके लिए आने वाला वक्त जो है वो काफ़ी बेहतर भी होगा, जिससे और जो बाजार है उसकी जिस तरह से जगह खुली की जा रही है, जिस तरह से ताजरों को किया जा रहा है तजावुज़ात ख़त्म करने के लिए, लेकिन उससे पहले जो है वो मुलाकात करके मुतल्लिका अदारों के नुमाइंदगान से तो खुद ही जो है वो तजावुज़ात को जो दुकानदारों ने जो है वो अपनी मेहनत के तहत उसे ख़त्म किया, जिससे उनकी ये काविश को जो है वो सराहा भी गया। मुतल्लिका AC सिटी की जानिब से हमारे साथ इस वक्त जो है वो इचरा बाज़ार के सदर मौजूद है, उनसे बात करेंगे। अच्छा सर, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले बताइएगा कि
یہ جو تجاوزات کے خلاف آپریشن ہوا ہے اس سے کتنا افیکٹ جو ہے وہ تاجر برادری کو پڑا ہے، اور کیا سمجھتے ہیں آپ کہ یہ آپریشن جو ہے یہ وقتی ہے یا اس کو روٹین کے ساتھ دیکھا جا رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی، اچھا کام جو ہے وہ تو مستقل ہی ہونا چاہیے. جو ادھر یہ جو اچھرا بازار ہے یہ لیڈیز بازار ہے، اور ایشیا سے سب سے بڑا یہ بازار ہے لیڈیز کا. اور جتنی ہماری مائیں بہنیں ادھر آتی ہیں وہ اللہ کے بعد ہمارے لیے رزق لے کے آتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کی رسپیکٹ ہو، ان کی بے حرمتی نہ ہو، ان کو رستہ ہموار ملے. اور حکومت نے یہ جو پالیسی اپنائی ہے، ہم نے اس پالیسی کو تھوڑا سا ان کے ساتھ ایفرٹ کی ہے کہ جو کروچمنٹ ہمیں اے سی سٹی نے، اے سی ماڈل ٹاؤن نے، جو جتنے انتظامیہ کے ممبران ہیں، افسران ہیں، انہوں نے بتایا جی یہ جو چیزیں ہیں ہم نے اٹھانی ہیں. ہم نے ان سے یہ ریکویسٹ کی ہے جی آپ خود نہ آئیں، ہمیں نشاندہی کر دیں. یہ جتنی چیزیں ہیں ہم ان کو ختم کر دیں گے تاکہ نہ گورنمنٹ کی مشینری کام کرے، نہ گورنمنٹ کا خرچہ ہو، اور نہ تاجروں کا کاروبار جو ہے وہ متاثر ہو. لیکن اللہ کا شکر ہے ہم نے اپنی مدد کے تحت جو انہوں نے ہمیں ریکوائرمنٹ تھی ان کی، اس کو ہم نے پورا کیا ہے. اور اللہ کے فضل و کرم سے ان کی مرضی کے مطابق گورنمنٹ کی جو ریکوائرمنٹ تھی اس کے مطابق ہم نے کر دیا. اور تاجر بھی اپنا کام کر رہے ہیں اور بازار ابھی کھلا ہے. اور جو آنے والے کسٹمرز آتے ہیں جو ہمارے محترم ہیں ان کو بھی ہم عزت افزائی سے وہ بھی اپنے آپ کو ابھی کمفرٹیبل محسوس کر رہے ہیں اور عزت افزائی محسوس کر رہے ہیں. جی بالکل، آپ نے سنا کہ جو انیشیٹو لیا گیا تاجر برادری کی جانب سے اس کو بھی سراہا گیا اے سی سٹی کی جانب سے، اور جو فوکس کیا گیا جس پہ تاجر برادری کا یہ کہنا ہے کہ جو تجاوزات کے خلاف آپریشن ہے اس میں بھرپور حمایت کا اعلان کرتے ہیں، اور اچھرا بازار کو جو ہے وہ حکومت کے ساتھ مل کر تجاوزات سے جو ہے وہ پاک. توقیر، آپ ہمیں اجلاس کا احوال بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. اب آگے بڑھیں گے اور بات کریں گے شہر لاہور کے موسم کے حوالے سے. تو لاہور کا موسم ہو گیا ہے خوشگوار اور تیز ہوا کے ساتھ. شہر کے مختلف علاقوں میں ہلکی پھلکی بوندا باندی اور تیز ہواؤں کا سلسلہ اس وقت جاری ہے. لاہور کے موسم کے حوالے سے آپ کو بتا رہے تھے، موسم خوشگوار ہو چکا ہے تیز ہواؤں کے ساتھ. شہر کے مختلف علاقوں میں ہلکی پھلکی بوندا باندی اور تیز ہواؤں کا سلسلہ جاری ہے. علی رضا سے بات کر لیتے ہیں. علی رضا، بتائیے گا کیسا موسم ہے باہر کا؟ جی بالکل، لاہور کا موسم کافی خوشگوار ہو چکا ہے اور سردی کی شدت میں بھی اضافہ ہو چکا ہے. لاہور کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے. اس وقت میں مولانا شوکت علی روڈ پر موجود ہوں. یہاں پر بھی ہلکی ہلکی بوندا باندی ہو رہی ہے اور محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ یہ سلسلہ اسی طرح 3 سے 4 دن تک جاری رہے گا اور سردی کی شدت میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. ہوا جو ہے وہ تقریباً 8 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چل رہی ہے اور جو فضا میں نمی کا تناسب ہے وہ 80% ہے اور جو درجہ حرارت ہے وہ 7 سے 8 ڈگری سینٹی گریڈ بتایا جا رہا ہے. اور سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے کیونکہ ہوا بہت تیز چل رہی ہے اور بارش بھی ہو رہی ہے. اور لاہور کے مختلف علاقوں میں مار روڈ پر، کوپر روڈ، فیروز پور روڈ، مولانا شوکت علی روڈ اور مختلف ایریاز میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے اور یہ بارش کا سلسلہ اسی طرح 3 سے 4 دن تک جاری رہے گا، محکمہ موسمیات کا کہنا ہے. آج اگر صبح کی بات کی جائے تو صبح سارا دن کبھی بادلوں میں اور دھوپ میں جو کبھی دھوپ آ جاتی تھی اور کبھی بادل ہو جاتے تھے، اسی طرح یہ سلسلہ جاری رہا. اور کیوں آج لاہور کا موسم کافی ٹھنڈا ہے اور خشک تھا. رات بارش ہوئی ہے، اس کے بعد صبح ہلکی ہلکی بوندا باندی بھی ہوتی رہی اور اب جیسے جیسے بارش ہوتی جا رہی ہے موسم خوشگوار ہوتا جا رہا ہے. لاہور یہ چونکہ ہر موسم کو انجوائے کرتے ہیں، گھروں سے باہر بھی نکل رہے ہیں، خوابوں والی دکانوں کا بھی رخ کر رہے ہیں اور موسم کو بھی بہت شکریہ علی رضا، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، ہمیں موسم کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ کو بتائیں کہ پولیس کا امیج بہتر بنانے کے لیے بنائے ماڈل تھانوں کو فنڈز کا اجرا کر دیا گیا ہے. لاہور سمیت صوبے بھر کے 100 ماڈل تھانوں کے لیے 3 کروڑ 60 لاکھ روپے کے فنڈز جاری کر دیے گئے. فائنانس برانچ نے 6 ماہ کے لیے لاہور کے 20 ماڈل تھانوں کے لیے 72 لاکھ فنڈ جاری کیے ہیں. مزید کیا تفصیلات ہیں؟ علی ساہی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں. علی بتائیے گا کتنے فنڈ جاری کیے گئے؟ پولیس کا امیج بہتر بنانے کے لیے بنائے گئے ماڈل تھانوں کو آئی جی پنجاب کی جانب سے 3 کروڑ 60 لاکھ کے فنڈز جو ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہیں. لاہور سمیت پنجاب بھر میں 100 ماڈل تھانے ہیں جن کے لیے یہ 6 ماہ کے لیے فنڈز جاری کیے گئے ہیں. لاہور کے 20 تھانوں کے لیے 72 لاکھ کے فنڈ سی سی پی لاہور کو جاری کیے گئے ہیں. فیصل آباد میں 9 تھانوں کے لیے 32 لاکھ روپے کی رقم جاری کی گئی ہے. ملتان کے 8 تھانوں کے لیے 28 لاکھ روپے کی رقم جاری کی گئی ہے. گجرانوالہ کے 8 تھانوں کے لیے 28 لاکھ کی رقم جاری کی گئی ہے. اسی طرح صوبہ بھر کے
مختلف اضلاع میں موجود ماڈل تھانوں کے لیے یہ فنڈز جاری کیے گئے ہیں. یہ ماڈل تھانے پولیس میں کا جو امیج ہے وہ بہتر بنانے کے لیے بنائے گئے تھے, جس میں عوام کو جو ہے وہ انٹرٹینمنٹ کیا جانا تھا, گاڑیوں کی جو ہے سچویشن بہتر بنائی جانی تھی اور تھانے کی صفائی کا خیال رکھا جانا ہے. جی بہت شکریہ علی سائی, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. ادھر پنجاب پولیس نے زائد اخراجات کرنے والوں کے خلاف احتساب کا عمل شروع کر دیا ہے. پہلی بار بجلی اور ٹیلی فون کی مد میں اخراجات کی ویریفیکیشن کے لیے تمام اضلاع کو مراسلہ جاری کر دیا گیا. یوٹیلیٹی بلز کی مد میں کروڑ روپے کے اخراجات سامنے آ گئے. آپ کو بتائیں کہ سال 2018 میں محکمہ پولیس نے 53 کروڑ 22 لاکھ سے زائد کی بجلی استعمال کی اور لینڈ لائن ٹیلی فونز کا بھی بے دریغ استعمال کیا گیا. 22 کروڑ روپے سے زائد ٹیلی فون کالز کی اور لاہور پولیس سمیت تمام اضلاع کو اپنے اپنے یونٹ کا آڈٹ کرنے کا حکم بھی دیا گیا. عرفان ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں, مزید تفصیلات ان سے لیں گے. عرفان بتائیے گا. آپ کو بتائیں کہ لاہور سمیت پنجاب بھر میں جو اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے اور فنڈ کا بے جا استعمال کیا گیا اور اسی حوالے سے جو احتساب کا عمل شروع کر دیا گیا ہے. آپ کو بتائیں کہ صرف ایک جو مد ہے جس میں ٹیلی فون بل اور اس کے ساتھ ساتھ بجلی کے جو بل ہیں اس پہ 1 ارب روپے سے زائد کی رقم جو ہے وہ محکمہ پولیس کو ادا کرنی پڑی. اور اگر لاہور پولیس کی بات کی جائے تو لاہور پولیس میں جو 778 جو بجلی کے کنیکشن ہیں ان میں 35 کروڑ روپے سے زائد جو مالیت کی رقم جو ہے وہ محکمہ پولیس کو ادا کرنی پڑی. اسی طرح 178 ٹیلی فون کے بلز ہیں جو کنیکشن ہیں ان میں 21 کروڑ روپے کا بل جو ہے وہ محکمہ پولیس کو ادا کرنا پڑا. اسی طرح جو تمام جو اضلاع ہیں ان کو ایک مراسلہ بھجوایا گیا ہے AIG فنانس کی جانب سے کہ تمام اضلاع اپنے اپنے ٹیلی فون کے بل اور اس کے ساتھ ساتھ بجلی کے بلوں کا جو کریکشن ان کو دیے گئے ہیں اس میں جو آنے والے بل ہیں ان کی ویریفیکیشن کریں اور ویریفیکیشن کے بعد اس حوالے سے اگر اختیارات کا استعمال زیادہ کیا گیا ہے یا جو زیادہ یونٹ استعمال کیے گئے ہیں تو اس حوالے سے رپورٹ جو ہے وہ IG آفس کو بھجوائی جائے تاکہ ان اضلاع اور ان افسران کے خلاف جو ہے وہ محکمانہ کارروائی جو ہے وہ شروع کی جا سکے. جی محکمانہ کارروائی شروع کی جا سکے. بہت شکریہ عرفان ملک, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے. ادھر آپ کو بتائیں کہ مال آف لاہور میں 3 روزہ آرگینک مارکیٹ فیسٹیول جاری ہے, جہاں نہ صرف لوگوں کو آرگینک اشیاء فروخت کی جا رہی ہیں بلکہ صحت مند زندگی کے لیے آرگینک اشیاء کے فوائد سے متعلق آگاہی بھی فراہم کی جا رہی ہے. اسی حوالے سے مزید بات کر لیتے ہیں. حسن خالد ہمارے ساتھ موجود ہیں. حسن خالد, احوال بتائیے گا تقریب کا. جی ہاں بالکل, مال آف لاہور میں 3 روزہ آرگینک فیسٹیول کا جو سلسلہ ہے وہ انتہائی کامیابی کے ساتھ جاری و ساری ہے. آج اس فیسٹیول کا دوسرا روز ہے اور اس فیسٹیول کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں پر آرگینک قدرتی اشیاء سے بھرپور اشیاء جو ہیں وہ نہ صرف یہاں پر خریدار رکھی گئی ہیں بلکہ جو یہاں پر کسٹمر حضرات آ رہے ہیں ان کو باقاعدہ طور پر ان کی ٹیسٹنگ بھی کروائی جا رہی ہے اور ان کے اس کے فوائد سے بھی آگاہی فراہم کی جا رہی ہے. یہاں پر مختلف اقسام کی اشیاء رکھی گئی ہیں جن میں آرگینک شہد ہے, اس کے علاوہ جو ہے وہ چیز ہے برانڈ موجود ہے, بیکری کا سامان جو ہے یہاں پر موجود ہے اور مختلف جو چیزیں جو کہ قدرتی اشیاء سے جو ہے وہ بنائی گئی ہیں جن میں نیچرل انگریڈینٹس ہیں, کوئی کیمیکل اس میں شامل نہیں ہے, وہ یہاں پر مارکیٹ کے لیے رکھی گئی ہیں تاکہ لوگوں کو آگاہی فراہم کی جائے کہ عام اشیاء میں اور ان آرگینک اشیاء میں کیا ڈفرینس ہے اور یہ صحت کے حوالے سے کتنے فائدہ مند ہیں. میرے ساتھ اس وقت ابھی اس فیسٹیول کی جو آرگنائزر ہیں ہیرا وہ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں اور مزید جانتے ہیں کہ اس فیسٹیول کے مقاصد کیا ہیں اور کیا کیا آگاہی فراہم کی جا رہی ہے لوگوں کو. السلام علیکم میڈم, کیا مجھے بتائیے گا کہ آرگینک فیسٹیول بڑی کامیابی کے ساتھ جاری و ساری ہے, اس میں کون کون سی ایسی خصوصی اشیاء جو ہے وہ متعارف کروائی گئی ہیں اور ان آرگینک اشیاء کے فوائد کیا ہیں, لوگوں کو اس والے سے آپ کیا کہیں گے؟ وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو تھینک یو سو مچ سٹی 42 کا کہ ہمارے پاس آئے ہیں چل کے اور ہماری اس چھوٹی سی کاوش کو ہائی لائٹ کیا ہے. میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جس طرح کہ میں آرگنائزر ہوں اس ایونٹ کی, مال آف لاہور بحریہ ٹاؤن کا ایک پروجیکٹ ہے اور وہ بہت زیادہ فوکس کرتے ہیں ہیلدی لائف سٹائل کے اوپر. ہیلدی لائف سٹائل کو پروموٹ کرنا میرا خیال ہے اب ہم سب لوگوں کے لیے بہت ضروری ہو گیا ہے. ہم لوگوں کی لائف میں اتنا زیادہ کیمیکل یوز ہو رہا ہے ایٹیبلز میں, اسکن کیئر میں, کہ ہم لوگ نیچرل پروڈکٹ سے واقف ہی نہیں ہیں, نہ ان کے افادیت سے واقف ہیں اور نہ اب ہمیں وہ چیزیں اچھی لگتی ہیں. تو میرا خیال ہے جتنی جلدی ہم اپنی نیکسٹ جنریشن کو یہ بتا دیں ان چیزوں کے فائدے, ہم کچھ اچھا چھوڑ کے جائیں, پاس آن کر کے جائیں اپنی نیکسٹ جنریشن کے لیے تاکہ ان کی ہیلتھ مزید بہتر ہو سکے. حسن خالد بہت شکریہ. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا.